नाज़रीन, पिछले चंद घंटों में मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक जंग बहुत ज़्यादा तेज़ हो चुकी है। यानी पिछले हफ्तों और महीनों में ये वाली शिद्दत नहीं देखी गई जो मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस वक्त देखने को मिल रही है। अचानक से सूरत हाल बदल गई है, झड़पें बहुत ज़्यादा वायलेंट हो गई हैं, हमले बहुत ज़्यादा तेज़ हो गए हैं और बहुत बड़ी खबर ये सामने आई है कि हमास की तरफ से इसराइल के खिलाफ तमाम महाज खोलने का हुक्म दे दिया गया है। तमाम तंजीमें जदीद तरीन हथियारों के साथ जो है ये हमास की तरफ से कह दिया गया है कि तमाम तंजीमें जदीद तरीन हथियारों के साथ इसराइल पर हमलावर हों और बिल्कुल मतलब जिसको कहते हैं उनके मतलब सडनली सूरत हाल बदली है। हिजबुल्लाह के हमले डीप और लीथल हो चुके हैं और मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है कि इस वक्त शदीद खौफ पाया जा रहा है इसराइल में। जो पिछली सिटीज़ थी जो कई किलोमीटर दूर थी वो भी अब खाली करवाना पड़ रही हैं। बहुत ज़्यादा खौफ इस वक्त इसराइल के अंदर जो है वो पाया जा रहा है। जो एक नया फेज अचानक से शुरू हुआ है, यमन से साथ ही अनाउंसमेंट सामने आई है कि हम अपने हमले बढ़ा रहे हैं और चूँकि यूरोपीय इत्तेहाद भी दौड़ रहा है, इसराइल से दौड़ रहा है और यमन से भी खबर आई है कि वो भी हमले मज़ीद बढ़ा रहे हैं। और उन्होंने कहा कि जब तक गज़ा से बमबारी आप बंद नहीं करेंगे, गज़ा पे हमले बंद नहीं करेंगे, हम तब तक बमबारी करते रहेंगे। और बहुत बड़ी खबर आई है उधर से, इसराइल ने कहा है कि वो रफ़ा ऑपरेशन करने जा रहा है और अरबों को उसने आगाह कर दिया है कि हम रफ़ा में दाखिल होने जा रहे हैं, अगर आप सिविलियन को वहाँ से निकालना चाहते हैं तो निकाल लीजिए। ये आप देखिए इनका तकब्बुर और अना कि जनाब अपने बंदे यहाँ से ले जाएं, हम ऑपरेशन करने जा रहे हैं। उनका वतन इस है फ़लस्तीन का, उनकी साथ ज़मीन फ़लस्तीन की, आपने जुल्म किया, नस्ल कुशी की, कब्ज़े कर रहे हो, अभी कह रहे हो बंदे यहाँ से ले जाओ। ये तकब्बुराना बयान वहाँ से सामने आया, तकब्बुराना बयान है तो और क्या है। तो अरबों को ये कहा गया है। इसके साथ साथ अमेरिकी यूनिवर्सिटीज़ में जो मुजाहरे हैं वो शिद्दत इख्तियार कर गए हैं, एक के बाद एक यूनिवर्सिटी जो है उनकी बंद हो रही है। जो तालिब इल्म हैं, जो क्रिश्चियन स्टूडेंट्स हैं वो निकल रहे हैं, गिरफ्तारियाँ हो रही हैं। ये एक ऐसा तूफान है अमेरिका में जो पूरे अमेरिका को अपनी लपेट में ले रहा है और अमेरिका उसके सामने बेबस है। मतलब दुनिया की टॉप यूनिवर्सिटीज़ वो अमेरिका में बंद होना शुरू हो गई हैं। ये पहली बार इस तरह का फेनोमेना वहाँ पर देखने को मिल रहा है। इसके अलावा नाज़रीन किराम क्या हुआ है, जो ज्यूस बिलियनर्स हैं उन्होंने फंडिंग बंद कर दी है यूनिवर्सिटीज़ की। उसके नतीजे में शिद्दत और बढ़ गई है। और आप देखिए कि सहूनी किस तरह से अमेरिका को कंट्रोल करते हैं अपने मफादात के लिए। वो ज़्यादा चीज़ें खुलकर सामने आ गई हैं, डिबेट और बढ़ी है और वो डिबेट जिसको कभी पैदा नहीं होने दिया जाता था। सहूनी इस तरह से अमेरिका को, यूरोप को कंट्रोल करते थे, वो चीज़ें अब खुल के वहाँ पे सामने आ गई हैं। ये बड़े अहम तरीन हक़ाइक़ जो हैं वो भी इनकी डिटेल आपको बताते हैं। जिन दोस्तों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक बआसानी पहुँच सके। नाज़रीन, मीडिया रिपोर्ट्स ये आई हैं कि जंग में अब अचानक शिद्दत आ गई है और ऐसी शिद्दत कि पिछले हफ्तों और महीनों में ये शिद्दत नहीं देखी गई। यानी एक बड़ी जंग जारी है, शदीद हमले हो रहे हैं, हिजबुल्लाह कर रही है, इराक कर रही है, ईरान कर रहे हैं। लेकिन मीडिया रिपोर्ट्स ये कह रही हैं कि उन सब से बात आगे निकल गई है। पिछले जो 2 4 5 घंटे गुजरे हैं उसमें हमें बहुत ज़्यादा इसमें शिद्दत देखने को मिल रही है और गज़ा जेनोसाइड को अब 200 दिन पूरे हो चुके हैं और इस पर हमास का बड़ा अहम तरीन बयान सामने आया है। उन्होंने नेक्स्ट फेज़ का ऐलान कर दिया है। उन्होंने हुक्म जारी करते हुए ये बताया है कि अगला फेज़ शुरू हो चुका है। अब मैं पहले आपको बताता हूँ ये अचानक शिद्दत क्यों आ गई है, ऐसा क्यों हुआ। उन्होंने कहा कि बस अब जो है ना बिल्कुल कोई रिस्ट्रेन ना किया जाए और तमाम तरफ से तमाम तर तंजीमें तमाम जदीद हथियारों के साथ हमलावर हों इसराइल पर। उसकी वजह नाज़िम क्या है, वजह यह है कि गज़ा के अस्पतालों से इज्तिमाई कब्रें निकलना शुरू हो गई हैं। इससे पहले नसीर हॉस्पिटल का हमने आपको बताया साउथ के इलाके में, वहाँ पर एक कब्र से 200 से ज़ायद मैयतें निकली। एक कब्र से 200 मैयतें निकली। एक यानी ऐसे ही एक बड़ा गड्ढा खोदते हैं, उसमें लाशें फेंक देते हैं और फिर ऊपर से मिट्टी डाल देते हैं। इस तरह का मनाजर नसीर अस्पताल मेडिकल कॉम्प्लेक्स में देखने को मिला। अभी नाज़रीन किराम एक और बहुत दिल दहला देने वाला वाक़या सामने आया अल शिफा अस्पताल में से। वहाँ पर गए हैं जब लोग, बाकी टीमें रेस्क्यू की, तो उन्होंने वहाँ पर एक इज्तिमाई कब्र दरियाफ्त की है जिससे 310 लाशें इस वक्त तक निकाली जा चुकी हैं। मज़ीद रिपोर्ट्स आ रही हैं, इससे ज़्यादा तादाद भी हो सकती है, लेकिन इस वक्त तक 310 लाशें उस इज्तिमाई कब्र से निकाली जा चुकी हैं। यानी वो एक बड़ा गड्ढा जिसमें एक के बाद एक लाश फेंकते गए और बाद में मिट्टी डाल दी। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं 310 जो वीडियोस और तस्वीर वहाँ पे से आ रही है, दुनिया काम गई है। आप अंदाज़ा लगाइए
ان فرعونوں نے دنیا میں کوئی انسانیت نام کی چیز چھوڑی نہیں ہے، یعنی وہاں پر عورتیں کیا، بچے کیا، اسی گڑھے میں سب کو پھینکا ہوا تھا، اور اب وہ وہاں سے ان کو نکالا جا رہا ہے۔ کسی کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں، کسی کے پاؤں بندھے ہوئے ہیں، گولیاں ماری ہوئی ہیں ان کو۔ استغفر اللہ۔ اب آپ بتائیے، دنیا کی کسی لینگویج میں کوئی لفظ نہیں ہوگا جو اس ظلم کو بیان کر سکے۔ آپ اندازہ کیجئے ان ظالموں نے ان کو اس کرۂ ارض کا حشر کیا کر دیا۔ یہ انسان ہے، یہ انسان کہنے کے لائق ہیں؟ کس طرح سے ان کو انسان کہا جا سکتا ہے؟ اتنا بڑا ظلم آج تک اس دنیا میں نہیں ہوا۔ اتنی بڑی قوم کے ساتھ، 2 ارب کی قوم کے ساتھ، اس کی نسل کے ساتھ انہوں نے یہ سلوک کر ڈالا۔ ان کو ذرا غیرت، ذرا شرم نہیں۔ اللہ ان ابلیسی طاقتوں کو تباہ و برباد کرے جو ظلم یہ یہاں پہ کر رہے ہیں۔ آج سے 2000 سال پہلے بھی یہ بہت بڑے گناہ کے مرتکب ہوئے تھے، اور آج بھی انہوں نے بہت بڑا ظلم اور گناہ یہاں پہ کر دیا ہے۔ اس وجہ سے معاملات یہاں پر آؤٹ آف کنٹرول ہو گئے ہیں۔ جب سے یہ چیزیں وہاں پر سامنے آئی ہیں تو ایکسس آف ریزسٹنس کے حملے وہاں پہ بڑھ گئے ہیں، ان میں شدت آ گئی ہے، کیونکہ جب انہوں نے یہ معاملہ دیکھے، جب ان کی نظر سے یہ تصاویر گزری تو مطلب روح کانپ جاتی ہے۔ مطلب یہ کیا ہو رہا ہے اس دنیا میں؟ یہ مٹھی بھر لوگ اٹھ کے آ گئے ہیں، گندے گندے کیڑے نالی کے۔ یہ عورتوں اور بچوں کو مار کے کیا حاصل کر لیں گے؟ کیا حاصل کیا انہوں نے؟ یار ساری دنیا دیکھ رہی ہے۔ یہ ایسا نہیں ہے کہ 500 سال 1000 سال پہلے دنیا کے ایسے کونے میں ہو رہا ہے، کوئی پتہ ہی نہیں۔ یہ ساری دنیا کے سامنے ہو رہا ہے۔ یہ نہتے عورتوں اور بچوں سے کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں؟ ان کو کوئی اندازہ نہیں ہے کہ اس چیز کا ان کو بڑا انجام بھگتنا پڑے گا۔ وہ ملٹری کے چیف اور باقی لوگ استعفیٰ دینا شروع ہو گئے ہیں اسرائیل کے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں تا عمر قبر تک یہ چیز ہمارا پیچھا کرے گی۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں یہ کہ آخر میں پتہ نہیں ہمارے ساتھ کیا ہو گیا۔ ان کے ہائی آفیشلز، ان کے انٹیلیجنس کے لوگ اپنے لیٹرز لکھ رہے ہیں اور استعفے دے رہے ہیں۔ ان کو ذرا رحم نہیں آ رہا کہ یہ لوگ کیا کر رہے ہیں۔ اب بات یہ کہ اب ان سے حساب کتاب کا وقت آ چکا ہے، اب ان سے ظلم کے بدلے لینے کا وقت آ چکا ہے۔ یہ جنہوں نے کیا ہے یہ ناقابل برداشت ہے، ناقابل تلافی ہے۔ اس کے اوپر کوئی ذرا سی بھی چھوٹ ان کو نہیں دی جا سکتی۔ تو اب ناظرین، ابو عبیدہ کا بڑا تاریخی اور بڑا اہم بیان سامنے آیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ مکمل طور پر تمام اطراف سے، تمام اسٹیٹ سے، چاروں طرف سے جو ہے فلسطین پہ حملہ کیا جائے۔ یہ ابو عبیدہ ایرانی حملے کے بعد سامنے، پہلے انہوں نے ایرانی حملے کی تاریخ کی، انہوں نے کہا یہ ہسٹورک اٹیک تھا جس میں پوری طرح سے پاور ایکویشن کو بدل کے رکھ دیا۔ یہ پہلے ان کی سٹیٹمنٹ تھی، اور انہوں نے بتایا کہ ایران نے ایک بڑا شاندار حملہ کیا اور انہوں نے دشمن کو بالکل کنفیوز کر کے رکھ دیا، اور انہوں نے کہا کہ ہم ان کی اس اقدام کو ویلکم کرتے ہیں، پوری طرح سے اپریشیٹ کرتے ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے جو عملی حکم دیا ہے، مطلب جو بیان دیا ہے اور سب کو کہا ہے کہ تمام فرنٹ اسرائیل کے خلاف کھول دیے جائیں۔ یعنی اب ہم نے پچھلے جو جنگجو ریزرو میں رکھے ہوئے ہیں، کوئی گروپ جو ابھی تک حملہ آور نہیں ہوا، کوئی جدید ہتھیار کا استعمال نہیں اب تک کیا گیا، یہ ایک اسٹریٹجی ہے نا، اس کے تحت یہ لوگ چل رہے ہیں۔ تو اب اسٹریٹجی یہ ہے جو اس وقت صورتحال ہو چکی ہے کہ پوری شدت کے ساتھ، پوری حدت کے ساتھ، پوری توانائی کے ساتھ تمام گروپس تمام جدید اسلحہ کے ساتھ اسرائیل پر حملہ آور ہوں، تمام فرنٹس کے اوپر، اور اسرائیل سے ایک ایک ظلم کا بدلہ لیا جائے، اور ہیروشیما کو آزاد کروایا جائے، فلسطین کو آزاد کیا جائے، قبلہ اول کو آزاد کیا جائے، اور مقدس مقامات کو آغاز کیا جائے۔ حماس نے لچک دکھلائیں، اپنی شرائط سے پیچھے ہٹی کہ چلیں سیز فائر ہو جائے، لیکن یہ انتہا پسند ان کا پہلے دن سے مقصد یہ تھا کہ فلسطینیوں کی نسل کشی کرنا اور ہر حد تک جانا۔ یہ بغیرت خنزیر نیتن یاہو جو ہے، یہ نیتن یاہو ہٹلر سے بھی بدترین ثابت ہوا ہے۔ ہٹلر کے دور میں اس طرح سے ظلم بربریت نہیں ہو رہی، وہ جنگ لڑ رہا تھا، یہ جارحیت ہے، یہ صرف نہتے لوگوں پر حملہ آور ہو رہا ہے۔ ہٹلر کے دور میں ایسا نہیں تھا۔ اس پوری جنگ میں اس طرح کا حماس نے کوئی کام کیا ہی نہیں ہے۔ حماس کی سٹیٹمنٹس تو یہ آتی نہیں ہے کہ حماس کی سٹیٹمنٹس تھی کہ ہم کھڑے ہیں، ہم اکیلے اسرائیل کے لیے کافی، ہم نبڑ لیں گے اسرائیل سے، لیکن اب وہ ابھی بھی کھڑے ہیں۔ لیکن اب انہوں نے کہا ہے کہ تمام اطراف سے تمام فرنٹس جو ہیں اسرائیل کے خلاف کھول دیے جائیں، اور اب ان کو سبق سکھایا جائے۔ یہاں پر پاکستان کی جو خاموشی ہے وہ بہت ہی شرمندگی کا باعث بن رہی ہے، اور ہماری پاکستانی حکام سے گزارش ہے کہ فلسطین کے بہن بھائی، بچے، بزرگ آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں، خدارہ اپنی بڑی فوجیں نہیں بھیجنا چاہتے، کم از کم فضائیہ بھیج کے فلسطین کو ناک و چنے چبوائیے، اپنے کوئی میزائل ہی بھیج دیں تاکہ فلسطین زبردست ہو جائے۔
آپ دوستو اپنا خیال رکھیں، اللہ نے کے بعد